बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट हैं, उनमें से एक चीज़ ये है कि काजी फायज ईसा साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, ये दोनों वापस आ रहे हैं। काजी फायजा तो वैसे चले गए थे, लेकिन जस्टिस अमीनुद्दीन खान इस वक्त मौजूद हैं। आइनी बेंच के हवाले से उनकी बहुत बड़ी खिदमात हैं और साथ वो 29 नवंबर को रिटायर भी हो रहे हैं। तो रात भी मुख्तलिफ जो सोर्सेज हैं, उनकी जानब से ये पैगाम भी दिया गया कि ये जो 27वीं आइनी तरमीम आ रही है, ये 30 नवंबर से पहले पहले पास हो जानी चाहिए, मुकम्मल हो जानी चाहिए। इसका ड्राफ्ट है नहीं है, काम हुआ नहीं हुआ, वो सारी बात की बात है। इवन कि उसके ऊपर भी मुख्तलिफ राय हैं। बैरिस्टर अकील कहते हैं कि अभी उसका ड्राफ्ट भी नहीं आया, अभी उसके ऊपर काम भी नहीं हुआ। राना सनाउल्लाह रात एक प्रोग्राम के अंदर बैठे थे, वो ये कह रहे थे कि पिछले 2-3 महीनों से इसके ऊपर बाकायदा काम हो रहा था और ऐसा होना चाहिए। बहरहाल जस्टिस काजी फाइज ईसा, अगर बल्ले का निशान की बात की जाए, मखसूस नशिस्तों के हवाले से बात की जाए और उसके बाद फिर इस हुकूमत की 2/3 की बात की जाए, तो काजी फाइज ईसा साहब को कैसे भूला जा सकता है। काजी फाइज ईसा साहब का एक बड़ा नाम है और उन्होंने बड़ी खिदमात सर अंजाम दी हुई हैं। तो जब वो रिटायर हुए तो उसके बाद ये बातें चली कि चीफ इलेक्शनल कमिश्नर उनको लगाया जाएगा, लेकिन ऐसा ना हो सका और उसके बाद फिर बेकरी के ऊपर उनके एक वीडियो सामने आई और उसके बाद फिर लंदन के अंदर एक वीडियो सामने आई। अब रिसेंटली स्पेन के अंदर मुस्लिम लीग नून के एक रहनुमा के साथ उनकी मुंह मारी हुई। तो यानी वो मुख्तलिफ चीज़ें जो सोशल मीडिया के ऊपर आती रहती हैं काजी फायज ईसा साहब के हवाले से। तो काजी फायज ईसा साहब जिन्होंने इस किस्म की खिदमात सर अंजाम दी हैं, तो उनको कैसे भूला जा सकता है, क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम के अंदर आइनी बेंच बने थे। इस तरमीम के अंदर आइनी अदालतें बनेगी। अब आइनी अदालतों के अंदर क्या जजेस हाजिर सर्विस होंगे या फिर रिटायर जजेस होंगे, जबकि इसके अलावा कुछ लोगों की राय तो ये भी थी कि वकील भी, यानी जो साबिक रिटायर जज भी हो और वकील भी हो, क्या वो भी इस आइनी अदालत में जज बन सकता है। यानी क्राइटेरिया क्या होगा, अब इस चीज़ का कोई इल्म नहीं है। अब ये जो वकील की बात हो रही है, ये बेसिकली एहसन भून के हवाले से बात हो रही थी, क्योंकि उनकी भी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं। और आइनी बेंच के हवाले से अगर बात की जाए तो जस्टिस अमीनुद्दीन खान का नाम हमारे जहन में आता है। उनकी भी बड़ी खिदमात हैं, जिस तरह काजी फायज ईसा साहब की खिदमात हैं कौम के लिए या कौम के वसी तर मफाद के लिए। ये कोटेड अल्फाज हैं जो उस दिन शाहिद खान का अब्बासी साहब भी एक प्रोग्राम के अंदर कह रहे थे। तो बहरहाल अब जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो हैं वो 29 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं, क्योंकि उनकी खिदमात इस किस्म की हैं। उनको सिस्टम के अंदर रखना है, वो सिस्टम में रहेंगे तो खिदमत सर अंजाम दे पाएंगे। तो इसी वजह से ये भी कहा जा रहा है ताकि पहले पहले आइनी अदालतें बनाई जा सके और इस किस्म की अमेंडमेंट की जा सके, ताकि मौसूफ को भी इस सिस्टम के अंदर रह कर उनसे उनकी जो खिदमात हैं उनसे मुस्तफ़ीद हुआ जा सके। तो बार ये अपडेट है, लेकिन अभी इस सवाल से कंफर्म नहीं हुआ कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब या फिर जस्टिस काजी फायज ईसा साहब, इनमें से कौन आएगा और क्या सर अंजाम देगा। ये अभी चहमगोया हैं, बातें हैं। अभी ज़राए से कुछ चीज़ें, ज़ाहिर सी बात है, अब अगर बैकग्राउंड की कुछ चीज़ें हों तो तभी आगे कोई चीज़ आती है। तो इस हवाले से बातचीत हो रही थी, तो तभी ये चीज़ सामने आई है। हम थोड़ा सा आगे चलते हैं। अब अगली खबर ये है कि जिस तरह मैंने कल आपको ये बताया था कि आर्टिकल 243 में अमेंडमेंट की जाएगी, यानी जो सदर के पास इख्तियार है कमांड ऑफ आर्म फोर्सेस का, यानी जो हमारी फोर्सेस हैं उनके जो सुप्रीम लीडर हैं, जो सुप्रीम कमांडर हैं, उनके हवाले से, ताकि उनसे वो कमांड लेकर किसी दूसरे को दी जाए। अब किसी दूसरे किसको दी जाएगी, ज़ाहिर सी बात है जो मुसल्लह अफवाज के सरबराहान हैं उनमें से किसी एक को दी जाएगी, ज़ाहिर है। अब इस हवाले से मुख्तलिफ तवीलें ट्विटर के ऊपर भी दी जा रही हैं, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि अब ये, यानी पुराना एक आइन था उसमें इस किस्म की जंगें नहीं होती थी, अब ये जंगें होती हैं, ये होता है वो होता है। हालांकि जंग से इस आइन के इस आर्टिकल यानी 243 का कोई आपस में मैच ही नहीं है, ये डील ही नहीं करता इस चीज़ को। तो बहरहाल अब ज़ाहिर सी बात है, अब वो सही राज़ी हैं तो हमें इसके ऊपर क्या कर सकते हैं, क्योंकि खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसकी बेनिफिशरी है।
وہ 2026ویں آئینی ترمیم ہو، کیونکہ اس سے پہلے 18ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی بڑا ڈھنڈورا پیٹتی تھی کہ ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کر دیا. تو 27ویں آئینی ترمیم میں بھی پاکستان پیپلز پارٹی سہر فریست ہے. اس سے پہلے جتنے بھی گناہ ہوئے ہیں نہ صرف ان میں، اب 27ویں آئینی ترمیم کے اندر بھی ہے. بہرحال صحیح راضی ہے تو ہم اس میں کیا کر سکتے ہیں. ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اگلی خبر حضور والا خیبر پختونخوا سے آئی. خیبر پختونخوا کی وزیر اعلیٰ سہیل افریدی صاحب نے آج ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اور ایک نوٹس لیا ہے. میرٹ کے خلاف جب کچھ کوئی کام ہوگا تو ضرور اس کو ہمیں اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے اور عوام کے سامنے بھی رکھنا چاہیے. یہ صدیق جان صاحب ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں، انہیں ٹویٹ کیا، وہ ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ لکھتا ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد سہیل افریدی کا ضلع مہمد میں پیرا میڈیکل بھرتیوں میں بے ضابطگیوں کی تحقیقات کا حکم. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد سہیل افریدی کی ہدایت پر محکمہ اسٹیبلشمنٹ نے ضلع مہمد میں پیرا میڈیکل عملے کی بھرتیوں میں مبینہ بے ضابطگیوں کی تحقیقات کے لیے حقائق جانچنے والی خصوصی کمیٹی تشکیل دے دی. اس حوالے سے باضابطہ نوٹیفیکیشن چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا کے دفتر سے جاری بھی کر دیا گیا. اچھی بات ہے. آگے وہ لکھتے ہیں کہ یعنی تشفین حیدر ڈائریکٹر جنرل کھیل خیبر پختونخوا اور 2 ہیں ارشاد علی ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس ڈپارٹمنٹ. کمیٹی 7 ورکنگ ڈیز کے اندر تحقیقات مکمل کر کے اپنی رپورٹ پیش کرے گی. وزیر اعلیٰ نے واضح ہدایت کی ہے کہ سرکاری بھرتیوں میں شفافیت اور میرٹ کے اصولوں پر کسی صورت سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا. صوبائی حکومت حکمراں پروری، بدعنوانی یا کسی بھی غیر قانونی عمل کو برداشت نہیں کرے گی. تمام تقرریاں صرف اور صرف اہلیت، دیانت اور شفافیت کی بنیاد کے اوپر کی جائیں گی. بہت اچھی چیز ہے. جبکہ پنجاب کے اندر بھی اگر اس قسم کی چیزیں سامنے آ جائیں تو، کیونکہ پنجاب کے اندر جو میرٹ کی کہہ لیجیے کہ وہ دھجیاں بکھیری گئی ہیں. اب اگر بندہ خود بھی میرٹ کے اوپر نہ بیٹھا ہو، میں بذات خود یہ سمجھتا ہوں اگر میں خود کسی ایسی سیٹ کے اوپر جو میری نہیں بنتی تھی اس کے اوپر بیٹھ کر میں جتنا بھی انصاف کروں وہ انصاف نہیں ہوگا. کیونکہ جس چیز کے اوپر آپ بیٹھ کر، یعنی جو اختیار ہی آپ کے پاس نہیں ہے، وہ اختیار آپ لے کر آپ دوسروں کو انصاف دینے کی کوشش کر رہے ہیں یا مطمئن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں اس چیز کو انصاف نہیں مانتا. پنجاب کے اندر آپ کہیں گے کہ بے شمار ایسے کیسز ہیں جس کے اوپر پنجاب پولیس نے، پنجاب گورنمنٹ نے ایکشن لیا ہوگا. بیسک سوال یہ ہے کہ جس چیز کے اوپر، جس عہدے کے اوپر، جس اختیار کے اوپر آپ بیٹھے ہیں، کیا وہ آپ کا بنتا تھا؟ اسی وجہ سے اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا. وہاں اسی وجہ سے اپریشیٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ اپنے حقیقی عہدے، حقیقی اختیار کا استعمال کرتے ہوئے ناجائز چیزیں جو ہو رہی ہیں اس کے اوپر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر رہے ہیں اور اس کو کنڈیم بھی کر رہے ہیں اور اس کی تحقیقات حکم بھی دے رہے ہیں، جو کہ انتہائی اچھی بات ہے. اور اس کے علاوہ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.